बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामियात वीडियो 18। आइए आज हम नया काम करते हैं। सफ़ा नंबर 12 तक हम बात करने के अदाब तक काम कर चुके हैं। आज हम सफ़ा नंबर 13 और 14 करेंगे। इस पे है अरकाने इस्लाम। इंडेक्स पे बेटा डेट ज़रूर डाल लिया कीजिए और अपनी मम्मा से साइन भी ज़रूर करवाया कीजिए। हमने इन दोनों पेज पे डेट डाल ली। आप जिस दिन काम करें उस दिन डेट डाल सकते हैं उस दिन की। ठीक है बेटा। अब सफ़ा नंबर 13 खोलेंगे। दोनों 13 और 14 दोनों पेज पे डेट डाल लेंगे ऊपर। यहाँ पे चैप्टर है अरकाने इस्लाम। मेरे साथ इसको पढ़िए उंगली रख के और गौर से सुनिए और समझिए। ठीक है। इस्लाम में 5 ख़ास किस्म की इबादत हैं। ठीक है बेटा। इबादत की जमा है। 5 ख़ास किस्म की इबादत हैं जो हर मुसलमान पर फ़र्ज़ हैं, जिन्हें अरकाने इस्लाम कहते हैं। ठीक है। अरकाने इस्लाम क्या हैं? वो इबादत जो मुसलमान पे फ़र्ज़ हैं। अरकान कहते हैं रुकन की जमा को। ठीक है। हमारे इस्लाम में 5 अरकान ऐसे हैं जो हम पे फ़र्ज़ हैं। वो मुसलमान नहीं हो सकता जो इन पर अमल ना करे। अब अरकाने इस्लाम कौन कौन से हैं पढ़िए। अरकाने इस्लाम ये हैं: कलमा तैयबा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। ठीक है बेटा। ये इबादत इस्लाम की बुनियाद हैं। बुनियाद कहते हैं बेटा जिस चीज़ पे कोई चीज़ खड़ी होती है। ठीक है। जो बेसिक चीज़ होती है, जैसे कोई घर बनता है तो सबसे पहले उसकी बुनियाद डलती है और फिर उसके पिलर बनते हैं, उस पे वो घर खड़ा होता है। तो इसी तरह इस्लाम की बुनियाद क्या है? ये इबादत हैं। अगर इन इबादत पे हम अमल नहीं करेंगे तो हम मुसलमान नहीं कहला सकते। ठीक है। ये देखिए लिखा हुआ है, इन इबादत पर अमल करना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। ठीक है। ये आपको याद रखनी है। 5 अरकान: कलमा तैयबा, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। आगे हम अलग अलग इन चैप्टर्स को पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये क्या होते हैं। सबसे पहले आज हम पढ़ रहे हैं कलमा तैयबा। ठीक है। कलमा तैयबा हम पहले कलमे को कहते हैं जो आप सबको याद होता है। पढ़िए मेरे साथ, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ठीक है। ये कलमा है, ये पहला कलमा है। इसका मतलब है अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। बेटा माबूद किसे कहते हैं? माबूद कहते हैं जिसकी इबादत की जाए। अल्लाह के सिवा हम क्या किसी की इबादत करते हैं? किसी के आगे सर झुकाते हैं? नहीं। हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं और जिसकी इबादत की जाए वो हमारा माबूद होता है। तो हम पहले कलमे का तर्जुमा आपको याद होना चाहिए। क्या है? अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इस कलमे को ज़बान से अदा करने और दिल से इसके मायने पर यकीन करने से आदमी मुसलमान होता है। मुसलमान होने के लिए पहली शर्त ये है कि आप कलमा एक तो ज़बान से अदा करें। ठीक है। हमने ज़बान से कलमा अदा कर दिया, लेकिन हमें दिल से इस पे यकीन करना है। किस पे यकीन करना है? किस बात पे? इस बात पे यकीन रखना है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो ये पहले कलमे का तर्जुमा है, आपको याद होना चाहिए। ये हमने पहला चैप्टर पढ़ लिया। अब आइए हम इसकी मश्क करते हैं। इसके राइटिंग के अल्फाज हैं कलमा तैयबा, ज़कात, हज, लायक, यकीन और मायने। ठीक है। ये आपको आगे राइटिंग करनी है, ऐसी करनी है कि जैसा लिखा हुआ है बिल्कुल लाइनों के अंदर आपको वैसे ही लिखना है। आइए मैं आपको एक दफ़ा बोर्ड पे बड़ा बड़ा लिख के दिखा दूं ताकि जब आप राइटिंग करें तो उन रूल्स को आप याद रखें कि कौन सा लफ्ज़ हमें कैसे लिखना है। ये देखिए बेटा, पहला लफ्ज़ है कलमा तैयबा। ठीक है। पेज नंबर 14 पे जो राइटिंग है खुशखत लिखिए। अब आप जब इसको लिखेंगे आप देखिए आपके जो ये कॉलम बने हुए हैं उस कॉलम से बाहर आपकी राइटिंग नहीं जानी चाहिए। बाद बच्चे इतनी गंदी राइटिंग करते हैं कि काफ की डंडी लाइन से बाहर जा रही होती है, तो वो देखने में बहुत गंदा काम लगता है। अच्छा काम करने के लिए ज़रूरी है कि आपने लिखा कलमा, ये देखिए तैयबा। अब आप देखिए इस कॉलम से मेरा कोई लफ्ज़ बाहर गया नहीं, बिल्कुल छोटा छोटा मैंने लिखा। आप भी ऐसा लिखेंगे। ये डबल लाइन है, आपका जी जो है वो ऊपर वाली लाइन पे ख़त्म हो जाना चाहिए। वाव भी आपका ऊपर वाली लाइन पे ख़त्म हो जाना चाहिए। ज़कात। ठीक है बेटा, ये हो गया ज़कात, बिल्कुल लाइन से नीचे कुछ नहीं आया। हज,
حج میں آپ دیکھیے آپ کا جیم جو ہے وہ ڈبل لائن پہ نیچے والی لائن تک ٹچ ہونا چاہیے، یہاں تک آ جائے۔ لائق، لام الف لا لکھیں گے تو الف بالکل سیدھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، الف ایسے سیدھا آئے گا، حمزہ اور قاف آپ کا لائن سے نیچے آ جائے گا۔ لائق، یقین، یہ قاف یہ اور یہ نون آپ کا لائن سے نیچے آ گیا، یقین، ٹھیک ہے۔ اس بات کا خیال رکھیں گے، میری رائٹنگ کو غور سے دیکھ کے آپ کام کریں گے تو آپ کی رائٹنگ اچھی ہو جائے گی۔ آخری لفظ ہے معنی، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھیے میم عین نون اور چھوٹی یہ لائن کے نیچے آ گیا۔ اب جتنے آپ کے کالم ہیں آگے آپ اس میں اسی طرح اس رائٹنگ کو اچھا پیارا پیارا کر لیں گے، کالم سے باہر آپ کی رائٹنگ بالکل نہیں جانی چاہیے۔ اب دیکھیے صفحہ 14 پہ یہ 3 سوال دیے ہوئے ہیں، ہمیں اس کے جواب لکھنے ہیں۔ پہلا سوال ہے ارکان اسلام کتنے ہیں، نام لکھیے۔ چھوٹا چھوٹا لکھیے گا بیٹا کیونکہ ہمیں ایک ہی لائن میں پورے سوال کا جواب لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم لکھیں گے ارکان اسلام، آپ کو پتہ چل گیا کتنے ہیں، جواب دیجئے۔ 5، شاباش، ارکان اسلام 5 ہیں۔ اب ہمیں انہوں نے بولا ہے نام لکھیے، ٹھیک ہے، ہمیں ان کے نام بھی لکھنے ہیں۔ اب یہاں پہ ہم نام لکھیں گے کلمہ طیبہ، نماز، ترتیب بیٹا اس کی یہی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، ترتیب چینج نہیں کریے گا۔ روزہ، زکوٰۃ، حج، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ایک لائن پہ میرا جواب آ گیا، آپ بھی کوشش کریے گا کہ آپ کا ایک لائن پہ جواب آ جائے۔ ارکان اسلام 5 ہیں، کلمہ طیبہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج۔ پہلا کلمہ کون سا ہے؟ یہاں پہ ہمیں عربی نہیں لکھنی، صرف کلمے کا نام بتانا ہے۔ پہلا کلمہ کون سا ہے تو ہم نے بتا دیا پہلا، یہ الف بالکل سیدھا بنائیے گا بیٹا، پہلا کلمہ طیبہ ہے، ٹھیک ہے، پہلا کلمہ کون سا ہے، کلمہ طیبہ، ٹھیک ہے، پہلا کلمہ طیبہ ہے۔ پہلے کلمے کا ترجمہ لکھیے۔ اب ہم ترجمہ لکھیں گے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی میم عین بے واو اور دال، کوئی معبود نہیں، نون ہے یہ اور نون غنہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے میں نے اوپر صاد بنا دیا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ٹھیک ہے، آخر میں ڈیش ڈال دیجیے گا، کوشش کیجیے گا چھوٹا چھوٹا لکھیں، ایک ہی لائن میں آپ کا یہ کام ختم ہو جائے۔ یہ آپ دیکھ لیجئے، یہ کام بہت اچھا کر لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا ریویژن ٹیسٹ بتا دوں، یہ کام کرنے کے بعد آپ دیکھ لیجئے، میں نے یہاں پہ ایک ریویژن ٹیسٹ بنایا ہے آپ کا، ادھر دیکھیے، سبق انبیاء کے سوال جواب اور خالی جگہ یاد کریں۔ سبق اللہ کا ہم ٹیسٹ لے چکے ہیں اسکول میں، اب ہم نے دیا ہے سبق انبیاء کے سوال جواب، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے دیکھیں میں نے یہ پچھلا کام نکال کے رکھا ہے، جنہوں نے نہیں کیا وہ کر سکتے ہیں کہ سبق انبیاء کے کون سے سوال ہیں، پہلے نبی کون ہیں، یہ بک میں نہیں ہوتے، ہم نے خود بنائے ہوئے ہوتے ہیں، کاپی میں ہم نے بچوں کو کرایا ہے، ہم نے جواب لکھ دیا، پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہے، آخری نبی کون ہے، آخری نبی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ آپ یہ کام کر لیں گے۔ اب آپ دیکھیے آگے میں اس طرح سبق اللہ کا ٹیسٹ لے چکی ہوں، اسی طرح میں سبق انبیاء کا ٹیسٹ لوں گی، ان 2 سوالوں میں سے کوئی سا بھی ایک سوال میں کرنے کے لیے دوں گی۔ بک میں 5 خالی جگہ موجود ہیں چیپٹر سبق انبیاء میں، ان 5 میں سے میں کوئی 3 خالی جگہ دوں گی اور اس طرح یہ ٹیسٹ ہو جائے گا۔ ساتھ ساتھ بیٹا آپ یاد کریں تاکہ آپ کی اچھی سے تیاری ہو جائے، اچھی طرح آپ کی تیاری ہو جائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے بیٹا اور دل لگا کر پڑھیے۔ اللہ حافظ۔